बैक। चांदनी बातें ही मैं कहूँगी, उनके मतलब हकीकी चांदनी बातें, आप अगर इसको सही अल्फाज में सुनना चाहें तो हकीकी चांदनी बातें। हम हज़रत अली के बारे में जान रहे हैं, उनके बारे में बात कर रहे हैं, हम हस्ती के बारे में ज़िक्र कर रहे हैं। तो सवाल वही है कि कुछ आप दोबारा ज़रा हमें कुछ एक आध और बात शेर खुदा के बारे में कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बारे में और क्या फरमाते थे। रसूल अकरम ने फरमाया, या अली अंत मिन्नी बेमंज़लत हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबी अबादी। ए अली, तेरी निस्बत मुझसे वही है जो हारून को मूसा से थी, लेकिन मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। हारून हज़रत मूसा के वसी थे, लिहाजा पैगम्बर इस्लाम के इस फरमान के मुताबिक अली अलैहिस्सलाम रसूल के वसी हैं, जानशी हैं। और अली अलैहिस्सलाम के बारे में रसूल अकरम ने फरमाया, या अली अलीयुन मिन्नी व अना मिन्हु, अली मुझसे है और मैं इससे। और जब रसूल अकरम ने पांचतन पाक को, अनवार खमसा को चादर के अंदर लिया तो उस वक़्त फरमाया, अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती, खुदाया ये हैं मेरे अहले बैत। और चादर के नीचे कौन हस्तियाँ थीं? ये जो आयत इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। खुदा का ये इरादा है कि अहले बैत तुमसे रिज्स को दूर रखे जैसे कि दूर रखने का हक है। रिज्स से मुराद है हर पलीदी, हर नजस चीज़ को अहले बैत से दूर रखा गया है। गुनाह भी रिज्स है, लिहाजा गुनाह से भी इनको पाक रखा गया है जी। ये आयत ततहीर जब नाजिल हुई तो रावी सईद खदरी हैं, वो फरमाते हैं कि मैंने रसूल अकरम से ये पूछा कि या रसूलल्लाह, इस आयत मजीदा में जो अहले बैत का जिक्र है, इससे मुराद कौन सी हस्तियां हैं जी? कि खुदा ने अहले बैत से रिज्क को दूर रखा है, वो अहले बैत कौन सी हस्तियां हैं? तो रसूल अकरम ने फरमाया, नाज़लत हाज़िहिल आयतु फ़िय्या व फ़ी अलीयिन व फ़ातिमता वल हसन वल हुसैन। ये आयत मेरे बारे में, अली के बारे में, हसन हुसैन के बारे में और फ़ातिमा के बारे में नाज़िल हुई है। अच्छा। और जब इन पांच हस्तियों को हज़रत उम्मे सलमा के घर में इकट्ठा किया रसूल अकरम ने, और जब ये पांच हस्तियां आ गईं उस चादर के नीचे, और बाद रिवायात में है कि जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का घर था, और बाद है हज़रत आयशा के घर में ये इकट्ठी हुई पांच हस्तियां। रसूल ने एक चादर इनके ऊपर ओढ़ दी, और चादर ओढ़ने के बाद कहा, अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती व खासती व हामती लहमुहुम लहमी व दमुहुम दमी यूलेमुनी मा यूलेमुहुम व यहज़ुनुनी मा यहज़ुनुहुम अना हरबुन लिमन हारबहुम व सिल्मुन लिमन सालमहुम व अदुव्वुन लिमन आदाहुम व मुहिब्बुन लिमन अहब्बहुम अल्लाहुम्मा इन्नहुम मिन्नी व अना मिनहुम फजअल सलावातिका व बरकातिका व गुफरानका अलैया व इलैहिम फ़ज़हिब अन्हुमुर रिज्सा व ताहिरहुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला। खुदाया ये है मेरे अहले बैत, क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये है मेरे खासुल खास। इनसे जो जंग करे उसकी मुझसे जंग है, जो इनसे सुलह करे उसकी मुझसे सुलह है, जो इनको अजियत पहुँचाए उसने मुझे अजियत पहुँचाई। खुदाया ये मेरे अहले बैत हैं, इनसे रिज्क को दूर कर दे। ये दुआ भी ख़त्म नहीं हुई थी कि जिब्राइल ये आयत लेकर उतरे, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। तो ये पाकीज़ा हस्तियाँ जिसमें मौला अली भी शामिल है। और नसारा नजरान जब मुबाहले के लिए आए थे और रसूल अकरम की रिसालत और नबूवत के बारे वो मशकूक थे कि शायद ये रसूल है या नहीं है जी। तो उस वक़्त रसूल अकरम ने उनके साथ बातें की, लेकिन वो किसी बात पर राज़ी न हुए और वो मुतमईन न हुए। तो ये आयत जिब्राइल लेके आया, रसूल अकरम से कहा, फ़मन हाजक फ़ीहि मिन बाद मा जाअक मिनल इल्म फ़कुल तालू नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नबतहिल फ़नजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन। ऐ मेरे रसूल, इनको कह दो जो तुमसे मुहाजा करते हैं, जो तुमसे जो है अपनी ज़िद पर अड़े हुए हैं, इनसे कह दो
تم اپنی عورتوں کو لے آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے آتے ہیں، تم اپنے بیٹوں کو لے آؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لے آتے ہیں، تم اپنے نفوس کو لے آؤ، ہم اپنے نفوس کو لیتے ہیں، اور خدا کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر ایک دوسرے کے خلاف بد دعا کرتے ہیں، اور جو جھوٹا ہوگا خدا کا عذاب اس پر نازل ہو جائے گا۔ بے شک بے شک۔ تو وعدے کے مطابق جب رسول اکرم نساء، ابناء اور انفس کو لے کے آنا تھا، جبکہ انفس جو ہے وہ نفس کی جمع ہے، جی نفس کا معنی ایک جان، انفاس یعنی زیادہ جانیں، ٹھیک ابن کا معنی ایک بیٹا، ابنا کا معنی زیادہ بیٹے یعنی دو سے زیادہ، ٹھیک نسوتن ایک عورت، نساء یعنی بہت سی عورتیں۔ ٹھیک ہے، آیت میں اتنی گنجائش خدا نے دے دی تھی رسول اکرم کو کہ جتنی عورتیں لے آنا چاہتے مباہلہ میں لے آتے، جتنے بیٹوں کو لے آنا چاہتے لے آتے، جتنے نفوس کو جو نفس تھے لے آنا چاہتے، جو جانیں تھی رسول کی ان کو لے آ سکتے تھے، آیت میں گنجائش تھی۔ لیکن جب رسول اکرم لائے ہیں تو کیسے آئے ہیں؟ حسن و حسین کو اپنی انگلی سے لگایا ہوا ہے، سبحان اللہ۔ بلکہ حسین کو اٹھایا ہوا ہے، حسن کو اپنی انگلی سے لگایا ہوا ہے۔ آپ کے پیچھے علی ہیں اور علی کے پیچھے فاطمہ ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ 5 ہستیاں آئی ہیں میدان مباہلہ میں، اور جب اس پوپ نے، اس پادری نے ان 5 ہستیوں کو دیکھا، اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ ان سے مباہلہ نہیں کرنا چاہیے، میں تو ایسی ہستیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر یہ بد دعا کر دیں تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے گا، ان سے ہم مباہلہ نہیں کریں گے۔ انہوں نے جزیہ دینا منظور کر لیا۔ تو اب رسول اکرم ان ہستیوں کو لائے تھے اسلام کی حقانیت کو پیش کرنے کے لیے، بات ہے، اور ان سے سچی اور کوئی ہستیاں ہوتی ہیں تو رسول ان کو بھی لے آتے، لیکن نساء کہا عورتیں آ سکتی لیکن ایک بیٹی کو لائے، ابنا کہا صرف 2 بیٹوں کو لائے، اور کہا اپنی جانوں کو لے آؤ، اور جان کی جگہ پر رسول علی کو لے آئے۔ علی ہے نفس رسول، بے شک، علی ہے جان رسول، بالکل بے شک۔ اسی لیے کہا علی منی و انا منہ، علی مجھ سے ہے اور میں اس سے۔ ان سے جو جنگ کرے گا اس کی مجھ سے جنگ ہے، جو ان سے صلح رکھے گا ان کی مجھ سے صلح ہے، جو ان سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا۔ بہت خوب، اسی خوبصورت بات کے ساتھ میں چاہوں گی کہ آپ سید فنان علی صاحب جو خوبصورت اتنی پیاری بات کی ہے، تو حضور کی خدمت میں کوئی خراج عقیدت پیش کیجئے، کوئی نوحہ اگر آپ پیش کر سکے کوئی۔ آپ کی اجازت 4 مصرے مولا علی کی شان میں پیش کر جی شاعر اہل بیت ذل رضا صاحب کا ایک کلام ہے۔ فضائے خلد میں جیسے چمن میلا نہیں ہوتا، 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 علی کا پیار ہو جس میں وہ من میلا نہیں ہوتا، علی کا پیار ہو جس میں وہ من میلا نہیں ہوتا۔ اور جیسے کہ تراب کہتے ہیں مٹی کو، اور مولانا صاحب سے تو اصلاح لیتے ہوئے آپ کو بتاتا چلو کہ تراب کہتے ہیں مٹی کو، اور مولا علی کا ایک لقب ہے ابو تراب، مٹی کا باپ۔ اب سماعت فرمائیے گا۔ تراب اپنے ابو کے عاشقوں کو دوست رکھتی ہے، تراب
तुराब अपने कि जिस मट्टी से हम बने आप बने और इसी मट्टी में जाना है, तुराब अपने अबू के आशिकों को दोस्त रखती है। फिशारे कब्र कैसा, फिशारे कब्र कैसा जब कफन मैला नहीं होता। फिशारे कब्र कैसा जब कफन मैला नहीं होता। अली का प्यार हो जिसमें वो मन मैला नहीं होता। अली का प्यार हो जिसमें वो मन मैला नहीं